बेहतरीन तरीके से केस को आगे लेके चल रहे हैं। देखिए हमारे वकील जो भी कह रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, हम वो फॉलो कर रहे हैं और वो बेहतरीन तरीके से केस को आगे लेके चल रहे हैं। तो क्या कहेंगे, आज बहुत होप थी कि डकी भाई को दूसरे हो जाएंगे, आप क्या समझती हैं? थोड़ा पीछे। अच्छा, उसमें ये एक मेरा ख्याल है, गुजारिश ये है कि सारी आप तमाम मेरे जो इंतहाई काबिल एहतराम कोर्ट रिपोर्टर्स कोर्ट में मौजूद थे आप लोग, आपने तमाम मेरा ख्याल डिटेल आर्गूमेंट्स आपने ख़ुद भी सुने हैं और कुछ एक्चुअली मैं कुछ ऐसा रिमार्क यहाँ देना नहीं चाहता, लेकिन एक बात मैं ज़रूर करूँगा कि जैसा कि हमने आज कोर्ट कोशिश किया कि आज की जो इनकी एप्लीकेशन थी कि जी फर्दर कुछ बैंक अकाउंट्स और एट्सेट्रा, ये वो रिक्वेस्ट है जो पिछले वो तकरीबन हर रिमांड पे सेम एप्लीकेशंस लेके आ रहे हैं। वो आपके सामने एप्लीकेशन मौजूद ही हैं, उसको आप खुद भी कंपैरिजन कर सकते हैं। आज उसमें कोई ऐसी नई चीज़ नहीं थी, नॉट अ सिंगल थिंग कि उन्होंने कोई फर्दर एविडेंस उन्होंने मांगी हो, कोई फर्दर चीज़ उन्होंने अनर्थ करनी हो, कोई फर्दर चीज़ उन्होंने इन्वेस्टिगेट करनी हो। तो वो ऑनरेबल जो हमारे मजिस्ट्रेट साहब हैं, उनको हमने ये हक़ाइक़ से भी असिस्ट किया है और जो रेलेवेंट लॉज हैं हाई कोर्ट और रेलेवेंट लॉज उसको भी प्रॉपर्ली असिस्ट किया उनको। लेकिन जो जज साहब का डिसीजन है उस पर मैं जैसे पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि हम कमेंट करना नहीं चाहते, लेकिन मुख्तसर सी बात ये है कि आज जो आईओ साहब ने अपनी एप्लीकेशन लिख के दी थी उसमें कुछ भी नया नहीं था, जो कि पहली एप्लीकेशन वो लेके आते रहे हैं। तो जैसा मोहतरम ने उसको जो बेहतर फ़ैसला समझा है उसको हम ऑनर करते हैं और इंशाल्लाह ये अगर फ़िज़िकल रिमांड अगर ये लेंथी हो रहा है तो ये चीज़ इन द नेक्स्ट फेज़ जो कि बेल का फेज़ होगा, ये उतना साथ को उतना ही बेनिफिट देगी कि इन्वेस्टिगेशन में क्या कोई ऐसी चीज़ ला सके हैं कि इसने क्या इन्वेस्टिगेशन में कैसी बात आई कि साथ ने किसी स्पेसिफिक आदमी को, किसी शख्स को, किसी फ़र्द को धोखा दिया, किसी से के साथ डिसीव किया, कोई एम्बेजलमेंट की, कोई मिसअप्रोप्रिएशन की। ये सारी चीज़ें इन्वेस्टिगेशन का जितना को लंबा मौका मिल रहा है, ये उतना ही साथ के लिए जो नेक्स्ट फेज़ होगा ट्रायल का या बेल का, ये इंशाल्लाह उसके लिए बेनिफिशियल होगा। अच्छा सर, मोबाइल, लैपटॉप, हर चीज़ इनके पास मौजूद है, अब ये क्या निकालना क्या चाहते? पिछली एप्लीकेशन से एक लफ्ज़ भी, एक नई चीज़ नहीं थी वहाँ। आज मामला का जिक्र हुआ है, वो क्या है, ज़रा बताएंगे? नहीं, वो उन्होंने यही डिस्कस किया जो कि ऑलरेडी इनके कुछ हाई ऑफिशियल सोशल मीडिया पर आपके इल्म में वो बात कर रहे हैं कि जी शायद एंटी मनी लॉन्ड्रिंग की कोई इंक्वायरी इन्होंने आगाज़ किया है। वही उन्होंने इतनी लास्ट एक बात पूरी कर लो, जो एंट्री मनी लॉन्ड्रिंग की बात आप कर रहे हैं कि इस हवाले से कोई इंक्वायरी नोटिस आया है साथ को या फैमिली को कि हम ये इंक्वायरी शुरू कर दिए साथ के? मैं करता हूँ जी, पहले जो बात की है, देखिए उन्होंने आईओ साहब ने ये इतनी बात की है कि जी वो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग का जी हम कुछ इंक्वायरी कर रहे हैं। वो हमने ऑनरेबल कोर्ट को ये असिस्ट किया जो लॉफुल बात है कि यहाँ पे ये वाले रिमांड में सिर्फ और सिर्फ इस एफआईआर की बात हो सकती है, इस एफआईआर के अगेंस्ट रिमांड सी किया जा सकता है। इसके कोई भी कोई फर्दर इन्वेस्टिगेशन है, कोई फर्दर एफआईआर है, फर्दर इंक्वायरी है, उसका इसकी रिमांड के साथ कभी भी कोई तल्लक वास्ता नहीं हो सकता। ये लॉफुल बात है, लीगल बात है ये। तो बल्कि उन्होंने खुद ये कंसीडिंग स्टेटमेंट दे दी कि बेसिकली इस एफआईआर को, इस फिजिकल रिमांड को यूज़ किया जा रहा है किसी अदरवाइज़ किसी अपने फर्दर प्रोसीडिंग के लिए या मकासद के लिए, जो कि हमारी लीगल अंडरस्टैंडिंग ये है कि जो कि लीगली जस्टिफाइड नहीं है। रही बात नोटिस की, तो अभी तक हमें कोई नोटिस, लीगल नोटिस प्रॉपर्ली वसूल नहीं हुआ। सर, लास्ट रिमांड के ऊपर डकी ने कुछ स्टेटमेंट दी थी अदालत में कि मुझे अदारों पे यकीन है, जो निकालना है वो निकाल लें मज़ीद स्टेटमेंट के लिए। उसके बाद मज़ीद रिमांड बनता था। यही बात हमने आज ऑनरेबल कोर्ट को बेसिस किया कि उनको कि साद ने विद बोनाफाइड इंटेंशन, एक मुस्बत सोच से जब ये रिपीटेडली इनकी रिक्वेस्ट देख के, तो उसने वॉलंटेरीली विद हिज ओन चॉइस उसने ऑनरेबल कोर्ट के सामने अपने आप को सरेंडर किया कि सर जो फर्दर मुझसे ये अगर कुछ चाहते हैं तो आई एम रेडी टू कोऑपरेट विद देम। और यही तो हमने ऑनरेबल कोर्ट को इसी पॉइंट पे एम्फसाइज़ किया
کہ اس کے بعد یہ فردر اگر ریمانڈ سیک کر رہے ہیں تو اس کا مقصد اس FIR کی انویسٹیگیشن نہیں ہو سکتا. عثمان صاحب یہ بتائیں کہ آپ عرصہ دراز سے ایسے کیسز ڈیل کرتے آ رہے ہیں, آپ نے کیا دیکھا اتنے عرصے میں کہ کیا اس طرح کے کیسز میں اتنا لمبا ریمانڈ کسی ایکیوز کا ہوتا ہے؟ دیکھیں میں اس میں تھوڑا سا عرض کروں گا کہ یہ انڈوٹلی ایکسیپشنل ہے, نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ شاید میری اسپیکولیشن میں ورڈ یوز کروں گا کہ جتنا اس کیس کو ایک ہائی لائٹ ہو چکا ہے الیکٹرانک میڈیا, سوشل میڈیا, اس چیز کا انفلوئنس شاید جہاں سے ہمیں ریمانڈ کو ڈینائی ہونا تھا شاید وہاں پہ بھی اس چیز کا انفلوئنس ہو رہا ہے پرہیپس. سر وہ ادارے تو وہ ایڈیشنل ڈائریکٹر صاحب تو خود آئے روز آ کے میڈیا پر پیغامات دیتے ہیں. وہ کل کہہ رہے تھے کہ 5 وقت کی نماز پڑھنا شروع کر دیا, وہ معافی بھی مانگ رہے ہیں. اس طرح کی جب باتیں خود کریں گے تو وہ تو خود پارٹی بن رہے ہیں. دیکھیے میں فار دا ٹائم بینگ کسی بھی ابھی جو ادارے ہیں ان کے بارے میں کوئی ایسی بات نہیں کہنا چاہتا کہ حالانکہ ایک میں بات ضرور کروں گا جو میں نے پہلے بھی بات گزارش کی تھی کہ جو بھی کچھ ذمہ دار لوگ ہوتے ہیں وہ آفیشلز ہوتے ہیں, ذمہ دار سیٹ پہ بیٹھے ہوتے ہیں, ذمہ دار ان کو رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں, تو پری ٹرائل ججمنٹ دینا ان کا رائٹ نہیں ہے. سر ایسی کون سی چیز ہے جو ڈکی بھائی سے نکل نہیں رہی ہے؟ 19 دن کا ریمانڈ پہلے بھی ہوا ہے, 3 دن کا آج بھی ہو گیا ہے. کیا چیز ادارے نکال رہے ہیں؟ کون سی ایسی منی ٹریل ہے, منی لانڈرنگ ہے, کون سی ایسی ڈیوائسز ہیں, کون سے ایسے موبائل ہیں جو ابھی تک 19 دن تک اس سے جو ہے وہ برآمد نہیں ہو سکے؟ دس از دا ایگزیکٹلی کویشچن جو آپ نے ابھی ریز کیا, یہی کویشچن. ایک کویشچن وہ لے لیں, ویٹ پہلے اس کا جا رہی تھی اور یہ بھی افواہیں تھی کہ شاید آج 3 دن کا ریمانڈ یا 2 دن کا ریمانڈ ان کو مل جائے گا, اور وہی ہوا, ان کو 3 دن کا ریمانڈ مل گیا. گزارش یہ ہے کہ دیکھیں میں نے جیسے عرض کیا کہ کورٹ آرڈر کے بارے میں میڈیا پہ کھڑا ہو کر کوئی اسٹیٹمنٹ دوں تو وہ شاید مناسب نہیں ہوگا. یہ میرا پروفیشن جو میری لیگل باؤنڈری ہے وہ مجھے اجازت نہیں دیتی. لیکن میں نے جیسے پہلے عرض کیا کہ شاید اس کیس نے جتنی ہائپ لی ہوئی ہے اس کا انفلوئنسز شاید ہوں. لیکن رہی بات جو میرے ابھی بھائی نے بات کی کہ کیا کوئی نئی چیز ہے, یہی ہم نے ان ڈیٹیل آرگومنٹس میں یہ آنریبل کورٹ کو اسسٹ کیا تھا کہ ایچ اینڈ ایوری تھنگ اس کی تھریش ہوڈ کر لی ہے. وہ چیزیں وہ انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں جو کہ اس FIR کے ریلیٹڈ نہیں ہے. کوئی ایک سنگل چیز فردر ریکوری کے لیے انویسٹیگیشن کے لیے ریکوائرڈ نہیں ہے. سر مجھے بتائیے گا, ڈکی نے ٹوٹل 3 وکیل چینج کیے, پہلے زین صاحب تھے, اس کے بعد عبد الرحمان رانجھا صاحب تھے. کیا اس وجہ سے ڈیلے ہوا ہے کہ بار بار ریمانڈ لیا جا رہا ہے؟ نہیں, دس از ناٹ, یہ بالکل مطلب کہ وکیل بدلنے کی وجہ سے بھی جو چیزیں ڈیلے ہوئی ہیں. میں آپ کی بات, آپ نے کویشچن کیا مجھے اس کو آنسر دے لینے دیں. میں نے پہلے بھی عرض کی تھی جو مجھ سے پہلے میرے جو لرنڈ رسپیکٹڈ بردر اس کیس کو کر رہے تھے ہینڈل, بڑے لیگل ایکسپرٹ لوگ ہیں, بڑے اچھے لا آفیسرز ہیں, انہوں نے بیسٹ ایفرٹس اس کیس میں کی. یہ اس کے بعد کلائنٹ کی چوائس ہوتی ہے کہ وہ کس کو لے کے چلنا ہے. دوسرا جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ میں آلریڈی 7 کے کیسز کو لے کے چل رہا تھا اور نان اویلیبلٹی میں ان دوسروں بھی اسسٹ کیا. تو یہ باتیں آپ کورٹ رپورٹر ہیں, آپ یو نو ویری ویل کہ ریمانڈ کے لیے کون سی چیزیں اثر انداز ہوتی ہیں, کون سی نہیں ہوتی. اچھا سر, یہ آخری کوشچن یہ بتائیے گا کہ آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ آپ کچھ کہنا چاہیں گے اس کیس کے حوالے سے؟ آپ بھی اس میں, آپ نے بھی اپنی ضمانت کرائی ہوئی ہے, آپ بھی FI میں پیش ہوئی تھی, کیا کہا آپ سے کیا انویسٹیگیشن کی ان گئی؟ کا میٹر انڈر انویسٹیگیشن ہے, پلیز ان سے کوئی اسٹیٹمنٹ لینا مناسب نہیں ہے. بات کریں اپنی اسٹیٹمنٹ ایجنسی کو دیں. آپ کچھ کہنا چاہیں گی؟ آپ نے تو اچھے دلائل دیے, اس کے آپ بعد نے سنے ہیں, ڈیٹیل سنے سر, اس کے بعد گنجائش رہ جاتی تو پلیز گائڈ کیجیے. پھر بھی کیا وجہ کیا ہے؟ وجہ میں نے آپ کو پہلے بھی گزارش کر دی ہے کہ پہلے تو یہ کورٹ کا یہ دیکھ اپنا